बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एक जानिब 9 मई के हवाले से अब भी तहरीक इंसाफ को कई केसेस का सामना है, हत्ता कि फवाद चौधरी के खिलाफ भी 9 मई के केसेस बन रहे हैं, मजीद इंक्वायरीज हो रही हैं, इन्वेस्टिगेशंस हो रही हैं। यानी एक साल तकरीबन पूरा हो चुका है, लेकिन 9 मई के केसेस अब भी हैं, नए केसेस भी बन रहे हैं, कारकुन भी जेर हिरासत हैं, मुकदमे भुगत रहे हैं, लीडरशिप भी जिनमें इमरान खान, शामिल कुरैशी शामिल हैं। मगर इसके बावजूद कि 9 मई में पहले ही इनके लोग जेल में हैं और ज़ाहिर है केसेस भी हैं, अब एक हैरानकुन ऐलान कर दिया इमरान खान साहब ने कि 9 मई को रैलीज निकाली जाएंगी और पूरे मुल्क में रैलीज निकाली जाएंगी। यानी कि एहतजाज किसी कैफियत पैदा की जाएगी और पूरे मुल्क में, हर सूबे में, हर शहर में, क्योंकि सूबाई सतह पर यानी सूबाई सीटों में हर एमपीए की सतह पर अब एहतजाज किया जाएगा, हर सूबाई हल्के में एहतजाज किया जाएगा। रैलीज, एहतजाज का इसको नाम नहीं दिया जा रहा, रैलीज का नाम दिया जा रहा है कि हर सूबाई हल्के में रैलीज का एहतमाम किया जाए और इसका पूरा प्रोग्राम तरतीब दे दिया गया है। इसमें प्लेकार्ड्स हैं, हत्ता कि इमारतों पर झंडे लगाए जाएं तहरीक इंसाफ के, क्योंकि इस वक्त तहरीक इंसाफ का झंडा भी लेकर अगर कोई सड़क पर आएगा तो वो भी गिरफ्तार कर लिया जाता है, वो भी एक जुर्म बन चुका है अब। लेकिन बजाय इसके कि जनाब कोई घरों में बैठे या खौफजदा हों कि अच्छा फिर कोई नए केसेस बन जाएंगे, फिर मसाइल होंगे, क्योंकि हुकूमत की तरफ से भी, हुकूमती जमातों की तरफ से भी मीडिया में एड्स का कहा गया है और इस चीज़ को बहुत ज़्यादा ज़ाहिर है कि दिखाया जाएगा, बताया जाएगा कि जी 9 मई में जो फौजी तनसीबात पर हमले हुए, जलाओ गिरा हुआ, उसमें तहरीक इंसाफ थी, ये पूरा प्लान था। और ये बात भी की जाती है कि इमरान खान साहब को कई दफ़ा ये ऑप्शन दी गई है कि आप 9 मई के वाक़यात के हवाले से मान जाएं कि जी ये आपने सोची समझी साजिश के तहत किया, आप इसमें मुलव्वस थे, और इसके साथ साथ ये भी कि आप इस पर माजरत खा हैं, माफ़ी मांगते हैं और आइंदा ऐसा ना करने की यकीन दहानी करवाते हैं। लेकिन इमरान खान साहब ये कहते हैं जी जुडिशल इंक्वायरी करवा लें, हम तो इसमें है ही नहीं, अगर कोई है तो उसको आप सजा दें, लेकिन एक इंडिपेंडेंट बोर्ड बने या इंक्वायरी होनी चाहिए। और उसके बाद फिर वो कहते हैं ये तो 9 मई का वाक़या हमारे खिलाफ साजिश थी। शेर फजल मरवत कई दफ़ा कह चुके हैं और बहुत से लीडर कहते हैं जी कि वैसे तो अभी आज़म स्वाति का मैं देख रहा था बयान कि जी हम जाते हैं तो बड़ी चेकिंग होती है, तो ये क्या था, इन्होंने कहीं सिक्योरिटी नहीं रखी हुई थी, ये सब कुछ। और ये वाक़या आप जानते हैं कि इमरान खान साहब की जब गिरफ्तारी हुई थी उसके बाद ये सारा वाक़या हुआ था। अब उसको 1 साल मुकम्मल हो रहा है, पूरा 1 साल 9 मई को मुकम्मल हो रहा है। और उस दिन अब बताया जा रहा है कि इमरान खान ने 4 नुकाती एजेंडा तैयार कर लिया है इसके लिए। हर सूबाई असम्बली की नशिस्त पर रैलियों का ऐलान होगा, जलसे होंगे। अब इतने बड़े पैमाने पर रैलियां, जलसे, तो पुलिस के लिए तो एक बहुत बड़ी मुसीबत बन जाएगा ये सारा मामला। क्योंकि अभी जो सबसे बड़ी खबर पुलिस के हवाले से आज आई वो ये थी कि ख्वाजा सराओं ने थाने पर, पुलिस स्टेशन पर हमला कर दिया और वहां पर पुलिस के एहलकारों को भी ज़द-ओ-कोब किया और उसके बाद सामान भी वहां से ले गए। और ये बिल्कुल भावल नगर वाला वाक़या जिस तरह से कहा गया, ये कहा जा रहा है जी उससे भी बड़ा सानिया हो गया, क्योंकि ख्वाजा सर आए और उन्होंने मारा पीटा पुलिस एहलकारों को। लेकिन 2 पुलिस एहलकार इसमें बताया गया मुअत्तल किए गए हैं। वो सारा किस्सा है क्या और किस तरह इसमें पुलिस वाले ही मुलव्वस थे, और इसकी वीडियोस भी बहुत ज़्यादा सामने आई हैं, उस पर भी हम बात करेंगे। क्योंकि ये भी अब ज़ाहिर है कि अब फिर ये पुलिस पर आएगा, पकड़ धक्कड़, और शायद इससे पहले कि जी लोग रैलियाँ निकालने को गिरफ्तार किया जाए, लेकिन इसकी प्रैक्टिस कर ली है तहरीक इंसाफ ने आज ही, जिनको फ्लैश रैलीज का नाम दिया गया है। अचानक कहीं से नुमदार हो रहे हैं और बड़ी तादाद में लोग निकल रहे हैं, रैली निकालते हैं और उसके बाद खत्म। कोई बाकायदा कोई मकाम नहीं बताया हुआ कि यहां पर ही जनाब ये रैली निकलेगी, इधर से होगी, ये लोग लीड करेंगे, और सब कारकुन अपनी सतह पर निकल रहे हैं। लेकिन अब ये जिम्मेदारी है, जितने भी लोग मुंतखब हुए हैं या नहीं भी हुए, हर सूबाई हल्के में जो भी एमपीए के टिकट होल्डर था, एमएनए है वहां पर, या जीता हुआ है सूबाई असेंबली की टिकट पर, या वहां नहीं जीते, वो सब इसमें निकलेंगे और ये रिपोर्ट इमरान खान को जाएगी। अच्छा, इसके अलावा जनाब हर सूबाई असेंबली की नशिस्त पर रैलियों का ऐलान, जलसे होंगे, टिकट होल्डर, अवामी नुमाइंदे बाहर निकलेंगे और अवाम को भी निकालेंगे। इमरान खान की तस्वीर के साथ कैदी नंबर 804 लिखा होगा, क्योंकि इमरान खान साहब का नाम लेने पर, तस्वीर पर मीडिया में पाबंदी है। तब उसका उन्होंने ये तरीका निकाला है कि इमरान खान की तस्वीर के साथ कैदी नंबर 804 लिखा होगा। इमारतों पर बैनर्स आवेज़ा किए जाएंगे, तहरीक इंसाफ के 25 से ज़ायद शोहदा के लिए दुआ भी की जाएगी। अब ये 9 मई को होने जा रहा है और 10 मई को सुन लीजिए, किसान इत्तेहाद ने 10 मई को एहतजाज का ऐलान कर दिया है और वो कह रहे हैं कि जी हम अब एहतजाज के लिए निकलेंगे और जुम्मे के बाद आप देखेंगे कि जनाब हम बड़ी तादाद में निकलेंगे। और जिस तरह किसानों का माशी कत्ल किया गया है, इस पर जनाब वो कह रहे हैं कि जो मुलव्वस है उसको फांसी दी जाए।
جبکہ حکومت اس پر مٹی ڈالو کا کام کر رہی ہے, یقین دہانی کروا رہی ہے جی آپ سے ہم گندم لے لیں گے. اب دیکھیں اس میں کسانوں کی جو یہ کہنے کے لیے لیڈرشپ ہے اس کا آپ ذرا گھناؤنا کردار دیکھیے. معذرت کے ساتھ مجھے یہ لفظ استعمال کرنا پڑ رہا ہے کہ جناب اب گندم کٹ گئی, کاٹ کر بک گئی, اونے پونے داموں جناب برباد ہو گئی, کسان کا معاشی قتل ہو چکا, اور یہ کہہ رہے ہیں جی ہم 10 مئی کو احتجاج کریں گے. کہانی تو ختم ہو گئی. تو یہ چکر کیا ہوتا ہے, صرف یہ کہتے رہتے ہیں احتجاج کریں گے, یہ کریں گے, وہ کریں گے. تو یہ بھی ایک طریقہ ہوتا ہے کہ اوپر جو لیڈر بن جاتا ہے اس کو ذرا کسی طرح سے مینج کر لیا جائے اور بس وہ نیچے سمجھیں گے ہاں جی ابھی کر رہے ہیں, کچھ کر رہے ہیں, کچھ کر رہے ہیں. وہ تو بیچارہ کسان, اب آپ دیکھ رہے ہیں موسم کیسا ہے, زیادہ تر گندم کاٹ لی گئی, اس کے بعد وہ کب تک رکھے گا, کہاں وہ اتنی زیادہ گندم سنبھال کے رکھ سکتا ہے. کوئی ہر ایک نے کوئی اتنے بڑے گودام تو نہیں بنائے ہوتے جہاں وہ سیو کر سکے گا. کسان بیچارہ کہاں گودام بنا کر اور اس میں سیو کرے گا. وہ تو جیسی فصل کٹتی ہے تیار وہ بیچ دیتا ہے. تو حکومت کا وہ انتظار کرے گا, حکومت خرید نہیں رہی, جی ہاں جی کریں گے, تھوڑا بہت کچھ لے لیں گے, یہ کریں گے. اور کس طرح سے 1 ارب 10 کروڑ ڈالر کی گندم خریدی گئی. اور اس میں یہ کہا گیا کہ جی یہ تحریک انصاف والے اس کو انسٹیگیٹ کر رہے ہیں کسانوں کو, اور اس کو ملانے کی کوشش کی گئی حکومت کی طرف سے. یہ جی یہ دیکھیں یہ تو مسئلہ کوئی نہیں ہے اتنا, یہ تو ایسے ہی ایک سیاسی جماعت کے پیچھے لگ گئے ہیں. تو جناب سیاسی جماعت 9 مئی کو نکل رہی ہے, 10 مئی کو کسان کہہ رہے ہیں نکل رہے ہیں. میری نظر میں تو کسانوں والے معاملے پر دیر ہو گئی ہے. بہرحال دیکھتے ہیں کہ اب کیا ہوتا ہے. حکومت نے یقین دہانیاں تو کروائی ہیں کچھ نہ کچھ, لیکن ہونا کچھ نہیں ہے. جو بربادی ہونی تھی, جو معاشی قتل ہونا تھا کسان کا, وہ ہو گیا. اچھا جو جلسے ہو رہے ہیں اس کے حوالے سے جناب خود وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی مین گنڈا پور 9 مئی بروز جمعرات ڈیرہ اسماعیل خان کے بیساکھی گراؤنڈ میں جلسہ عام کریں گے. تو خود جناب حکومتی سطح پر, اچھا خیبر پختونخوا میں اب اس طرح پرابلمز نہیں ہیں کیونکہ وہاں پر حکومت آ گئی ہے, لیکن پنجاب جو کہ سب سے بڑا صوبہ ہے آبادی کے لحاظ سے, وہاں پر آپ دیکھیے کہ مسلسل مریم نواز صاحبہ نے یہ ایک تہیہ کیا ہوا ہے کہ جو تسلسل تھا نگران سیٹ اپ میں اس کو کنٹینیو کرنا ہے. کسی طرح کا کوئی احتجاج جو ہے وہ طریقے سے نہ کر سکے. لیکن عمران خان صاحب کو دیکھیے ذرا, ان کی سوچ دیکھیں کہ جیل میں ہیں, لوگ بھی گرفتار ہیں, اتنے مسائل ہیں, نئے کیسز بن جائیں گے, اب اس کے بعد نئے کیسز بھی بن سکتے ہیں. لیکن وہ اسی طرح کہ جی 9 مئی کو یہ پورا پلان کرنا ہے. اور اسی لیے اب ان کے جو شدید مخالفین میں شامل ہوتے ہیں, ان کے کزن بھی ہیں, حفیظ اللہ نیازی صاحب سینئر تجزیہ کار ہیں, تو عمران خان صاحب کے بہنوئی بھی ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ جی عمران خان دلیر ہے, بہت زیادہ دلیر ہے, انتہا کا دلیر ہے. یہ وہ بھی مان رہے ہیں, ابھی حالیہ انٹرویو میں انہوں نے یہ بات کی ہے. اچھا آخر میں عرض کر دوں کہ پولیس کی بڑی ڈیوٹیاں لگ رہی ہیں. اب پھر ظاہر ہے کہ جی کسی طرح تحریک انصاف یہ نکل رہی ہے, کر رہی ہے. تو یہ کمال ہے کہ جناب آپ اتنے پریشر میں اور پھر بھی کہہ رہے ہیں نکلو آؤ, کیا اور لوگوں کو پولیس گرفتار کرے گی. لیکن پولیس کا اپنا حال اتنا برا ہو گیا ہے کہ اب یہ گجرات میں یہ واقعہ پیش آیا کہ جہاں پر مبینہ طور پر 2 پولیس اہلکاروں نے ایک خواجہ سرا کے ساتھ بدتمیزی کی, اس کو جنسی اور جسمانی تشدد کا نشانہ بنایا اور پھر اس کو پکڑ کر لے گئے. اس کے بعد کیا ہوا کہ وہاں جتنے خواجہ سرا تھے, ظاہر ہے ان میں ایک ان کا گروپ اور وہ صاحب آپس میں رکھتے ہوں گے کمیونیکیشن, وہ سب اکٹھے ہوتے ہیں اور تھانے پر حملہ کر دیتے ہیں اور اپنے کہا جاتا ہے ساتھی کو بھی چھڑوا لیا. وہاں پر توڑ پھوڑ بھی ہوئی, پولیس والوں کو بھی مارا پیٹا, اس کی ویڈیوز بھی آ رہی ہیں. لیکن پھر پتہ یہ لگتا ہے کہ بالکل پولیس والوں کا قصور تھا. اب آپ اس میں دیکھیے, آپ پھر وردی والے جو ہیں ان کو مار پڑی ہے خواجہ سراؤں سے, اور وجہ کیا ہے, اپنا قصور کہ وہ چھیڑ چھاڑ اور کہتے ہیں جی لوگ تمہارے ساتھ کرتے ہیں, تم کچھ نہیں کرتے, ہم نے اس طرح کیا, تم یہ کرے وہ کرے, اور الٹا پکڑ کے اس کو لے گئے. اب بتایا جا رہا ہے جی صلح ہو گئی ہے, صلح صفائی سے معاملات ہو گئے ہیں. جس طرح پہلے بھاول نگر کا بتایا گیا تھا, اب یہاں جی گجرات کا بتایا جا رہا ہے کہ جی وہ انہوں نے روڈ بھی اب کھول دیں گے خواجہ سرا, اور جناب یقین دہانی کروائی جا رہی ہے ایس ایچ او کی طرف سے کہ جی آپ کو کوئی جان کا خطرہ نہیں ہوگا, کیونکہ یہ کہہ رہے تھے کہ اب جو ہم نے کیا ہے اس کے بعد ہمارے خلاف کیسز یا ہمیں اس طرح اور دھمکیاں مل رہی ہیں. تو یہ تو جناب ایڈمنسٹریشن کا, ہمارے جو پولیس ہے, پولیس کو جو فورس کا جس طرح سے استعمال کیا جا رہا ہے, ان کو بتا دیا گیا جس کو مرضی مارو, اٹھاؤ, بدتمیزی کرو, کچھ بھی کرو, جس کے مرضی گھر میں گھس جاؤ, جو بھی کرو گے تمہیں کوئی کچھ نہیں کہے گا. بس ایک بات کا خیال رکھنا ہے کہ تعلق اس کا تحریک انصاف سے ہو, نہیں ہے تو اس کا تعلق بنا دو. کسان ہے تو کہو یہ تحریک انصاف سے جڑ رہا ہے, یہ کوئی بات کر رہا ہے کوئی جی یہ نہیں تحریک انصاف سے. تو اب تو یہ حال ہو گیا کہ عمران ریاض نے کہا ہے کہ اب لگتا ہے کہ ہر جماعت کو اپنا ایک خواجہ سرا ونگ ضرور بنا لینا چاہیے, کیونکہ اس واقعے کے بعد تو اب یہی لگتا ہے کہ اگر کسی نے کوئی احتجاج کرنا ہے, کچھ بھی کرنا ہے, تو ان کے پاس اپنے خواجہ سراؤں کا ونگ ضرور ہونا چاہیے. اللہ حافظ.